अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। गुज़श्ता 2 दिन में सियासी माफिया और सहाफ़ती माफिया के मुंह पर जो ज़ोरदार तमाचे पड़े हैं ना, आप यकीन कीजिए मज़ा आ गया, लुत्फ़ आ गया और सुकून मिला है। सहाफ़ती वो दलाल जो सहाफ़त को अपने धंधे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, उन दलाल सहाफ़ियों ने ज़मीन आसमान एक किया हुआ था और वो कह रहे थे कि इस आइनी तरमीम के बाद तहरीक इंसाफ ख़त्म शुद, इमरान ख़ान ख़त्म शुद। उन सब के मुंह पर जो तमाचे पड़े हैं ना, ये वो लोग थे जो वज़न उठाने का बड़ा तजुर्बा रखते हैं। आप जानते हैं मैं किस वज़न की बात करता हूँ। इनका बस नहीं चल रहा, ये मुंह से वो वज़न उठा के बताएं कि हुजूर आपका इकबाल बुलंद हो, जैसा भी है। ये सहाफ़ती दलाल साबित करना चाह रहे थे कि इस आइनी तरमीम के बग़ैर अब पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। हालांकि इस आइनी तरमीम से ये पाकिस्तान की अदलिया को और जजेस को सिर्फ चपड़ासी बना देना चाहते थे। ये चाहते थे कि वो अदलिया या वो जजेस जो इनके रास्ते में रुकावट हैं इस पूरे माफिया के, उनको रास्ते से हटा दिया जाए और उनको किसी तरीके से चपड़ासी बनाकर, और वज़ीर आज़म फ़ैसला करेगा। और वज़ीर आज़म भी कौन है? वो नौटंकी मसखरा वज़ीर आज़म जो कहता है कि पाकिस्तान की फ़ुटबॉल टीम के लिए जीत नामुमकिन नहीं है, हाँ मुश्किल ज़रूर है। इसको यही नहीं पता कि पाकिस्तान की फ़ुटबॉल टीम दुनिया के किसी कैटेगरी में आती ही नहीं, बल्कि पाकिस्तान की टीम ना होने के बराबर है। ये वो मसखरा वज़ीर आज़म हमें इन्होंने सौंप दिया है। और इसका बड़ा भाई जो गद्दार पाकिस्तान है, जो डफ़र इंसान है जिसका नाम नवाज़ शरीफ है, इस डफ़र ने और इसकी बेटी ने, वो नौटंकी टिकटॉकर ने मिलकर पाकिस्तान की सियासत का, पाकिस्तान की अखलाकियात का जो जनाजा निकाला है ना, अब ये चाहते हैं कि उसकी तदफीन भी अपने हाथों से करे। मेरे परवरदिगार को कुछ और मालूम है। इस सारे माफिया का इन्होंने मतक्का जिस बंदे के साथ लगाया हुआ है, वो विजनरी आदमी है, उसका विजडम है, उसका IQ है। वो बंदा काबिल तरीन सियासतदान है पाकिस्तान का, जिससे इन्होंने माथा लगा लिया है और ये जानते नहीं हैं। दुनिया के सबसे बड़े अखबार में उसका आर्टिकल छपा है। इसके बाद इनकी चीखें मज़ीद बुलंद होंगी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तारीख़ में कहीं 805 लिखा है और कहीं 857 लिखा है, यानी 800 भी हो तो 800 साल की तारीख़ में जो बड़े 100 लोग हैं उसमें चौथे नंबर पर मेरा कप्तान है, उसमें चौथे नंबर पर पाकिस्तान का फ़ख्र है। इन हराम खोरों को ये अंदाज़ा ही नहीं कि वो शख्सियत क्या है। चूँकि ये सबरे उसके सामने बौने हैं, उसकी जूती के बराबर नहीं है। ये सारे के सारे चूँकि उसकी जूती के बराबर नहीं है, इसलिए ये अब चाहते हैं कि किसी तरीके से उसको रास्ते से हटा दिया जाए। इमरान ख़ान ने बारहा इस बात का इजहार किया है कि मिस्र के सदर मुर्सी की तरह मुझे ये मार देना चाहते हैं और मुझे अपनी कौम पर हैरत होती है, मुझे अपनी आवाम पर हैरत होती है, जो ये सारा सुनने के बावजूद यार इनके दिल नहीं पसीजते, इनको गुस्सा नहीं आता। ये उसको बचाने के लिए या उसके हक़ में या अपने नस्ल के हक़ के लिए ये लोग बाहर क्यों नहीं निकलते। खैर, आइनी तरमीम में बुरी तरह से शिकस्त खाने के बाद अब ये सांप, जिस तरह सांप की वो टूट जाती है ना हड्डी, रीढ़ की हड्डी, इस तरह ये अब तिलमिला रहे हैं, अपनी जगह से हिल नहीं पा रहे। निज़ाम इस वक्त पूरा सांप बना हुआ, ये फुनकार रहे हैं। इस फुनकारने के बावजूद ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से ये इमरान ख़ान को डस लें। ये मेरा मौला है, मेरा परवरदिगार है जो इन सांपों को काबू किए हुए है, वरना ये कोई कसर नहीं छोड़ रहे। यानी मैं फिर से ही बात दोहरा रहा हूँ कि 800 साला ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तारीख़ में जो बड़े 100 लोग हैं, उनमें आपका कप्तान चौथे नंबर पर है। यार इनको शर्म से डूब मरना चाहिए। इस पूरी की पूरी रजीम, हराम रजीम को, इन हराम खोरों को, इन हराम कारियों पर मुसल्लत हुए हुए लोगों को शर्म से डूब मरना चाहिए कि यार तुम लोग उसके कद के बराबर नहीं पहुंच सकते। और इस आवाम ने अगर अपने कप्तान के हक़ में खड़े होके और अपनी नस्लों के हक़ में खड़े होके और बाहर निकल के अगर इन्होंने अपने हकूक़ किसी तरीके से बचा लिए, तो अगला पूरे का पूरा दौर ताहयात इमरान ख़ान का है। इस आइनी तरमीम में इनको बुरी तरह से शिकस्त हुई है। अब ये आज फिर बिलावल ज़रदारी, जितना शर्मनाक किरदार, जितना बद किरदारी पर मबनी सियासत इस वक्त पीपल्स पार्टी की है, आप यकीन कीजिए मुझे था कि यार
یہ بلاول نا پھر بھی اپنی ماں کی لاج رکھے گا، اپنے نانا کی کوئی لاج رکھے گا، گو کہ بہت سارے اختلافات ہیں بھٹو کے ساتھ بھی اور بے نظیر بھٹو کے ساتھ بھی، لیکن اس کے باوجود پھر بھی وہ تھوڑی بہت اپنی ایگو رکھتے تھے. یار ان کی تو ایگو ہی کوئی نہیں ہے. اور یار کتنا شرمناک کردار ہے بلاول کا، جس نے کھڑے ہو کے پارلیمنٹ میں کہا تھا ویلکم ٹو پرانا پاکستان، اور پھر پرانے پاکستان میں جو لوگوں کی چیخیں نکلی ہیں، یہ لوگ بجلی کے بلوں کے لیے کبھی اکٹھے نہیں ہوئے، یا آپ کے آٹے کے تھیلی کے لیے کبھی اکٹھے نہیں ہوئے، یہ غریب آدمی کی مراد کے لیے کبھی اکٹھے نہیں ہوئے، لیکن اپنے لیے یہ دیکھیں کس طرح یہ اکٹھے ہوتے ہیں، کس طرح یہ کوے جس طرح اکٹھے ہو جاتے ہیں نا، ایک دم سے کیا کرنے لگتے ہیں، یہ سارے کوے اکٹھے ہو گئے، اور کس طرح ان کو اپنے مفادات عزیز ہے. یہ مافیا پاکستان میں دندناتا پھر رہا ہے صرف اس لیے کہ آپ لوگ ان کا احاطہ نہیں کر پا رہے، آپ لوگ ان کا گریبان نہیں پکڑ رہے. جس دن آپ نے ان کے گریبان پکڑ لیا، جس دن بنگلہ دیش کی طرح آپ ان کے گھروں تک پہنچ گئے اور ان کو گھروں سے نکال کے آپ نے ان کو زمین پر لٹا لیا، اس دن میرا دیش بھی بچ جائے گا، میرا پاکستان بھی بچ جائے گا، میرا کپتان بھی بچ جائے گا، جیل سے باہر بھی آ جائے گا، اور آپ کی نسلیں بھی بچ جائیں گی. خدا کے لیے سوچئے اس بارے میں. اور اب آئیے دلال صحافیوں کی طرف، دلال صحافت کی طرف. اس آئینی ترمیم کے لیے یہ صحافی دن رات آسمان زمین ایک کر رہے تھے، اور یہ چاہ رہے تھے کہ کسی طریقے سے آئینی ترمیم ہو جائے. اس آئینی ترمیم کے ذریعے میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ججز کو چپڑاسی بنانا چاہتے تھے. یہ ان ججز کو جو قانون اور آئین کے حق میں اس وقت راستے میں دیوار ان کے بنے ہوئے ہیں اور ان کے مفادات کو ٹھیس پہنچ رہی ہے، یہ ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے یہ آئینی ترمیم لا رہے تھے. آپ یار سوچئے ذرا کہ یہ کتنے بھیانک لوگ ہیں. یعنی ان کو اپنی ایکسٹینشن جو چاہیے، ججز کی ایکسٹینشن، ایئر فورس کی ایکسٹینشن، نیوی کی ایکسٹینشن، یعنی سب کو اپنی ایکسٹینشن چاہیے. اگر کسی کو نہیں چاہیے تو عوام کی ایکسٹینشن نہیں چاہیے. عوام کے بجلی کے بلوں میں جو مرات ملنی چاہیے، وہ اس کے لیے ان کو کوئی نہ ادراک ہے اور نہ ہی یہ کرنا چاہتے ہیں. ادراک ان کو ہے، ایسا نہیں کہ بالکل نہیں. یہ اس غریب کی لاش پہ کھڑے ہو کے تو اپنے قد بڑھا رہے ہیں. وہ ایک مصرع تھا پنجابی شعر کا، کیا ساڑی لاش تے چڑھ کے سجنا اپنے قد ودائے نے. یہ لوگ ہماری لاشوں پہ کھڑے ہو کے اپنے قد بڑھانا چاہتے ہیں. اور ان کے سہولت کار اس وقت وہ تمام دلال صحافی ہیں، جس میں ابصار عالم شامل ہے، جس میں حسن ایوب شامل ہے، جس میں وقار ستی شامل ہے، جس میں غریدہ فاروقی شامل ہے، بین سلیم شامل ہے، عمران شفقت شامل ہے، وہ اعزاز سید شامل ہے، اور وہ سینئر صحافی جس میں مطلب سہیل وڑائچ بھی شامل ہے، مجیب الرحمان بھی شامل ہے، وہ کیا نام ہے اس کا، افتخار احمد فتنہ خیر، وہ بھی شامل ہے. اور ان کے نام لینے کو دل بھی نہیں کرتا، ان کی شکلیں دیکھنے کو دل نہیں کرتا. یہ دلال صحافی، ان کے سہولت کار اور یہ سیاسی مافیا، یہ پلید لوگ جو اپنے ایوان کو مقدس کہتے ہیں، شرم سے ڈوب مریں. ان کا ایوان کیسے مقدس ہو سکتا ہے؟ ان کے مقدس ایوان میں صرف اس وجہ سے مقدس ہے کہ اس کی چھت پر اللہ تعالیٰ کے 99 نام لکھے ہیں. اللہ تعالیٰ کے ان 99 ناموں کے نیچے کھڑے ہو کے ان بےغیرتوں نے، بے ضمیروں نے جھوٹے حلف اٹھائے ہیں فارم 47 کے تحت. یہ مقدس کیسے ہو سکتے ہیں مجھے بتائیے؟ یہ پلید لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں واقعتاً مقدس چیزیں آ گئی ہیں، اور یہ ان کا بھی بیڑا غرق کر رہے ہیں، ان کا بھی بھرکس نکال رہے ہیں. عوام کو فیصلہ کرنا ہوگا. 21 سپٹمبر کو آپ کو لاہور میں اس جلسے کے لیے نکلنا ہوگا. جب آپ پوری تعداد میں وہاں سے نکلیں گے تو پنجاب کی جعلی وزیر اعلیٰ وہ مریم نوٹنکی کو جب تک آپ وہاں سے بھاگنے پہ مجبور نہیں کریں گے، تب تک یہ لوگ اسی طرح دندناتے پھریں گے. خدا کے لیے اپنا مستقبل سوچئے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے بلاگ میں.